जी अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते, जय हिंद। पहली बात तो मुझे बहुत बुरा लगता है जब पापा को इस तरीके से बुलाया जाता है अंडरवर्ल्ड डॉन कि उस तरीके से हेडलाइन आती है। तो ये मेरे पापा की तो अच्छा ऑफकोर्स मैं उनकी बेटी हूँ तो नाम लिया जाता है, लेकिन कई जगह मैंने देखा है कि लोग कैसे कमेंट करते हैं क्योंकि मैं बेटी बाद में हूँ, पहले वो हाजी मस्तान है। मैं भी उनको फॉलो करती हूँ, उनके एथिक्स जो भी हैं जिस तरीके से वो थे। तो इस मेरे पापा की कहानी नहीं चल रही है, उनकी मैं बेटी हूँ, उसका गुनाह नहीं कि मेरे पापा का उनका इंतकाल होने के बाद सब कुछ हुआ ना मेरे साथ। और लोग कहते हैं कि ऐसा कमाया वैसा कमाया ऐसा हो गया, ऐसा अगर मेरे पापा ने जिंदगी भर अच्छे काम किए तभी मैं आपके सामने सेफ बैठी हूँ, मुझे मारने की कोशिश की थी। तो बस ये रिक्वेस्ट है लोगों से कि मसान साहब को ना ड्रैग करें, उनकी कहानी नहीं है, ये उनकी बेटी की कहानी है। और बेटी लड़ रही है उनके कई सालों के जाने के बाद, उनके 2 साल के बाद तो उनके इंतकाल के बाद शादी हुई और अब से लड़ रही हूँ, मेरी लड़ाई है। तो ये रिक्वेस्ट है। और हाँ, जैसे आपने कहा कि अमित शाह जी और मोदी जी को मैंने जो रिक्वेस्ट किया है, द थिंग इज लाइक आप खुद देख रहे हैं, आए दिन गए बच्चे किडनैप हो रहे हैं, रेप हो रहा है, मर्डर हो रहा है, क्या क्या नहीं हो रहा है, दंगे फसाद तो ऐसा हो गया है कि रोज एक एक नई चीज ही हो रही है। तो जैसे मेरे साथ रेप हुआ, मुझे मर्डर करने की कोशिश की, चाइल्ड मैरिज थी, मेरी प्रॉपर्टी ले ली गई, मेरी आइडेंटिटी छुपाई गई। तो मेरा ये कहना था सिर्फ मेरे लिए नहीं, मैंने हर कोई जनता के लिए, पूरे देश के लिए कहा है कि लॉ स्ट्रिक्ट होगा तो लोग क्राइम करने से पहले डरेंगे कि भाई इसका ये नतीजा होने वाला है। तो लॉ शुड बी स्ट्रिक्ट। और हाँ, मुझे जैसे मैं सबके लिए बात कर रही हूँ तो मेरा केस है तो ऑफकोर्स मैं अपने लिए कहना चाहूंगी। जैसे मैंने कहा कि फोर्सफुली मुझसे शादी की गई उस आदमी ने जो 8 टाइम मैरिड था, मेरे से पहले 4 बार शादीशुदा था, मेरे बाद उसने 3 शादी और की। मेरे मामा के लड़के हैं, मामा का इंतकाल हो गया तो वो हमारे घर पे ही थे, उसका नाम नासिर हुसैन शेख है। तो मेरी प्रॉपर्टी के लिए इन लोगों ने ऐसा किया कि मेरे स्कूल के एफिडेविट में मेरी मेरी आंटी मेरी माँ बनी है, हंसा हुसनारा। और मेरे एक स्टेटमेंट में मेरे मामा मेरा बाप बना हुआ है, पुलिस के स्टेटमेंट में। मैंने कहा ये मेरे माँ बाप जो एक्चुअल शहनशाह बेगम, उनका नाम लोग शाहजहां बोल रहे हैं, उनका नाम शहनशाह बेगम है और सोना। और मेरे अब्बा हाजी मस्तान मिर्जा जी, उनको छोड़ के ये भलते भलते से नाम जो दे रहे हैं। मैंने कहा पुलिस को, जब सर्टिफिकेट ही मुझे कितने सालों के बाद मिला, 2017 में स्कूल भी दे नहीं रहा था। तो एक कार्यकर्ता है, उन्होंने मुझे हेल्प किया मेरे सर्टिफिकेट के लिए। और तब सब मैंने देखा मेरे सारे पेपर्स में कि हाँ मेरी ये माँ बनी हुई है। आई वाज शॉक टू सी ऑल दिस थिंग, क्योंकि डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट मुझे मिल गया था लेकिन ये सब एफिडेविट ये सब मेरे पास थे नहीं। आई वाज लाइक ये सब क्या है स्टोरी। और अभी क्या है कि द थिंग इज, जैसे मैंने कहा, आप पूछ रहे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि जो इंसान ने इतना क्राइम किया, एक बच्ची को रेप किया, एक बच्ची को मरने के लिए छोड़ दिया। लोग कहते हैं, पुलिस भी मुझे कहती है, इतने साल आप क्या कर रहे थे। अब अरे आज मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, कोई मेरा साथ नहीं दे रहा, तब तो मैं बच्ची थी। और जब मुझे घर से निकाल दिया था मरने के लिए, तब तो मेरा कोई साथ ही नहीं था। 13 में मैंने जब केस डाला था, मेरी मम्मी को गायब कर दिया, दूरदर्शन में दिखाया गया उनकी फोटो कि सोना जी गायब है। आप यकीन मानिए उनको मिलने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये जिंदा है कि मर चुकी है। सवाल ये आता है कि इतने दिनों के बाद आपने वीडियो डालना होता है, घटना कब की है और अभी क्या था? मैं 1996 की घटना है, 94 में इंतकाल हो गया था अब्बा का। तो घटना ये कि उसने प्रॉपर्टी के लिए ट्राई टू रेप मी, देन उसने फोर्सफुली शादी की, मम्मी को कह करके ऑलरेडी वी हैड सेक्सुअल रिलेशनशिप। द थिंग इज लाइक कि आप उस वक्त देखो, औरतें आपको पता है अकेली औरत थी, पूरा खानदान उनके सर पे चढ़ा हुआ है, क्या हो गया ये क्या हो गया। मैं भाग गई। जब मुझे तो 1996 में 2 साल के बाद पता चला कि मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया। जब मैंने कहा मैं बाबा के चले जाऊंगी तो मैं आंटी साइड ही पास्ड अवे इन वेरी रॉन्ग वे। आई वॉज लाइक अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। आई रैन अवे टू माई फ्रेंड्स हाउस, शी वॉज नॉट देयर, सम फैमिली वर देयर। रात को मैं रुकी एंड सेकंड डे आई वॉज हियर। मॉम क्राइड, आई क्राइड, एवरीथिंग हैपेंड। आफ्टर 1 मंथ इन्होंने वापस मम्मी को प्रेशराइज किया। अब मेरे पास तो कोई चारा ही नहीं, मैं करूँ तो करूँ क्या। अब आप सोचिए ना, मम्मी तो नहीं के बराबर थी, वो तो निकल गई थी, निकाह हुआ चली गई, वो थी नहीं घर पे। बट आप सोचो, आप रेप कर रहे हो एक बच्ची को, मम्मी के दिमाग में ये कि ऑलरेडी दे है एवरीथिंग। लेकिन आप मुझे वो जो चीखें हैं, वो मुझे जो दर्द है, वो मैं कैसे भूलूं। और वो आदमी, और ऐसा नहीं, आप जैसे आपने पूछा इतने साल, मैं 12 साल की उम्र से भाग रही हूँ। आई टू रन अवे टू माई फ्रेंड्स हाउस एंड आई वॉन्ट हर टू कम एंड स्पीक कि येस शी इज नॉट लाइंग, शी यूज टू कम टू मी, आई टू टेक अ बैक। फिर उसके बाद आई वेंट टू माई एक्स हस्बैंड फ्रेंड्स हाउस, ट्वाइस आई बीन, वो भी इतने सालों के बाद। ऐसा नहीं कि जैसे बड़ी होने तक मैं भाग रही थी कि मुझे मारने की कोशिश कर रहे, मेरे बाल निकाल दिए थे। वो सब दोस्त आके बोलते क्यों नहीं है कि मैं इतने न्यूज चैनल पे चल रहा है मेरा, दे हैव टू कम एंड स्पीक
کتنے لوگوں نے یہ کہا کہ مستان صاحب کا یہ کریڈٹ کے لیے کر رہی ہو. یہ سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ میری فرینڈ کو ہی پتہ نہیں کہ حاجی مستان کی بیٹی ہیں. میں نے تو کبھی بولا نہیں, اور یہ جو بھی لوگوں کے پاس میں رہی ہوں, نو بڈی نو کہ ہو ایم آئی, میں نے بولا ہی نہیں کبھی. ابا کی عزت کا سوال ہے. لوگ کہتے ہیں ابا کو لے کے میں کبھی سامنے نہیں آئی. سیکریٹ ڈاٹر تو نیوز چینل نے اس طریقے سے بتایا کہ اتنے سالوں کے بعد میں آئی, اور سیکریٹ ڈاٹر تو پہلے کے زمانے کے ایکٹرز کے ہوتے ہی تھے. کہ مما ہیروئن تھیں تو وہ چاہتی نہیں تھی کہ, کیونکہ وہ بہت ینگ تھی میں پیدا ہوئی ہوں, تو شی وانٹیڈ ٹو, ان کا بھی ایک سپنا ہے مجھے ایکٹر بننا ہے آل دس تھنگ. لیکن اس کا ناجائز فائدہ تو میرے گھر والوں نے اٹھایا نا. تو میں جیسے میں نے کہا کہ میرے ابا کو لے کے مجھے کوئی کریڈٹ نہیں ملنے والا ہے, اور میں خامخواہ حاجی مستان صاحب کی بیٹی بن کے مجھے کوئی سیلوٹ یا کچھ دے نہیں دے گا. میری عزت جاری ہے کہ دیکھو یہ اپنے ابا کے بارے میں لوگ ایسا بول رہے ہیں, کیا بول رہی ہیں, کیسا آدمی تھا, کیا ہے, یا میرا بھی تماشا بن رہا ہے, میرے ابا کی بھی عزت جاری ہے, ہماری عزت جاری ہے اس میں. لیکن اب کیا کریں, کب تک, عادل صاحب نے کہا کب تک خاموش رہوں میں, کب سے لڑ رہی ہوں. وہ آدمی مجھے میری بیٹی کو کہہ کر نہیں ہم سیٹلمنٹ کرتے ہیں, کورٹ جانے منع کرو, یہ کرو, میری طبیعت خراب. میں تو 2 بار آ کے گیا, میں حیدرآباد بھی گئی, سوچا کہ سیٹلمنٹ کریں. جوہو میں ہی میرا بنگلہ ہے, وہیں پہ میرا کیس چل رہا تھا. کیوں پولیس نے نہیں ہیلپ کیا مجھے؟ میرے پاس لائر بھی نہیں تھے. میرے پاس لوکل لائرز ہوتے تھے, 500 روپیز لیتے ہیں, کرتے ہیں, کیونکہ بڑے لائرز کی فیس بھی ہوتی ہے, اور لوکل لائرز ان کی بھی, لائر کی بھی غلطی نہیں ہے, وہ جو کام کر سکتا ہے وہی کرے گا, اتنا تاریخ لیتا تھا بس. اور میں ہی ڈیٹ پہ جا رہی ہوں, میں رکی ہوں, وہ آدمی کب آئے گا کورٹ, وہ آیا ہی نہیں. میں گئی ہوں 2016 تک, بیک ٹو بیک کورٹ گئی, پھر میری طبیعت خراب ہونے لگ گئی, مجھے ٹائیفائڈ ہو گیا تھا. جیسے آپ نے کہا سوسائڈ اٹیمپٹ, میں نے سوسائڈ اٹیمپٹ فرسٹ ٹائم کیا تھا جب اس نے مجھے ڈیوورس دیا ان 2010. پھر اس کے بعد میں نے سیکنڈ کیا سوسائڈ اٹیمپٹ میری ممی کے انتقال کے 2-3 مہینے بعد. کچھ ایسا مسئلہ ہو گیا تھا کہ میں وہ لے نہیں پا رہی تھی, اور پھر میں نے ابھی 2 سال پہلے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا, بٹ بیکاز ہی واز ناٹ ریڈی ٹو سیٹلمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور اس نے تو یہ بات تو کہنے کی ڈر لگا کہ کیونکہ میرا کیس بند نہیں ہوا تب تک, ابھی تو حیدرآباد چلا گیا. تو آپ سوچو میں کتنا پریشان ہو کے, مطلب میں ہی یہ سب کرتے رہوں. اور مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ کورٹ میں تو ہم پس جاتے ہیں, تو میرے لا اسٹرک کرنے کا سر, ہم زندگی نکل جاتی ہے ہماری سب کی کورٹ میں. کچھ ایسا لا بنائے کہ ان کو سزا آن دا اسپاٹ ملے, کیونکہ کہاں سے لائیں ثبوت, کیا کریں آپ بتائیں. بہت اچھا بنا ہے, میں تو دھنیہ واد کرنا چاہتی ہوں. میں ٹرپل طلاق کے ٹائم پہ وہاں پر تھی, اور یہ سب باتیں میں نے کی بھی کہ میں مستان صاحب کی بیٹی ہوں, اور میرے ساتھ یہ ہوا. اور ہم نے بہت کوشش کی, پوری جی جان لگا دیا کہ یہ جیسے ہمارے اسلام میں یہ اس کا مس یوز ہو رہا تھا, ایسا نہیں ہوتی طلاق اتنے گندی طریقے سے. میں نے کہا کیا تماشا بنا رکھا ہے. لیکن مودی جی نے اس طریقے سے وہ جو پاس کروایا بل, اور ساری عورتوں کی دعائیں ہیں کہ انہوں نے یہ چیز سے لوگوں کو ایک چھٹکارا دلایا مصیبت سے, ٹرپل طلاق کے. تو ابھی آپ کیا مانگ سرکار سے یا پولیس سے کیا مانگ کرنا چاہ رہے ہیں, اور کس لڑائی ہے آپ کی کس کو؟ میں یہی مانگ کرنا چاہتی ہوں کہ میرے ماما کو, میرے ایکس ہسبینڈ کو, ماما اصغر حسین, ناصر حسین, ان کو اریسٹ کیا جائے, کیونکہ ان کے پاس میری پراپرٹی ہے, ان کے پاس میرا برتھ سرٹیفکیٹ ہے. ان لوگوں, اس آدمی نے میری زندگی خراب کر دی. ایک انسان کی زندگی آپ خراب کر رہے ہو. میں آج بھی وہ مینٹلی ٹراما سے نکل نہیں پاتی ہوں. مجھے کیا ڈسٹربنس ہے میرے ڈاکٹرز بتائیں گے آپ کو, میرے ڈاکٹرز ہیں کہ بھائی میرے پاس رپورٹس ہے کہ میں کتنی ڈپریشن میں تھی. مطلب آپ کیسے نکلو گے, ایک بچہ کیسے نکلے گا, کہ آپ کر کیا رہے ہو. اور مجھے ٹرپل طلاق کا آپ نے جو کہا, ٹرپل طلاق, مجھے بھی ٹرپل طلاق دی اسلم میں جا کے, رات کے 11 بجے طلاق. میں کہاں جاؤں. مجھے یہ ایلیگیشن بھی لوگ لگا رہے ہیں پراپرٹی کے لیے ایسا کر رہی ہیں, تو ٹرپل طلاق دے دی مجھے, تو پراپرٹی کے تو کب سے لڑنا چاہیے تھا مجھے. میرا ہی پیسہ ہے, میں کیوں لڑوں اپنی پراپرٹی کے لیے. میں تو مانگ رہی ہوں گیو مائی منی بیک, گیو مائی ہاؤس بیک. آپ گھسے ہوئے چور کی طرح. حسین مسان میں یہ لڑائی آپ کی آئیڈینٹی کی, آئیڈینٹی بھی لے لی گئی. آپ بتائیے کتنا کرائم ہے کسی کی آئیڈینٹی لینا, 12 سال میں شادی کرنا, اس کو بچے پیدا کر کے مارنے کی کوشش کرنا, گھر سے پھینک دینا, ٹرپل طلاق دے کے کچھ بھی نہیں دینا. 12 سال کی لڑکی شادی کر کے آپ 19 سال لکھ رہے ہو. میرے اسکول کے بچے بھی تو ہیں نا, ہم ایک ساتھ میں پڑھے ہیں. تو آپ سوچیے اتنے سارے کرائم کے بعد وہ آدمی, اور کرمنل کیسے, وہ ریپسٹ ہے, کرمنل ہے, اتنے بڑے کرائم کی وہ آدمی. لوگوں نے کہا, میں بولنا چاہوں گی کیونکہ دیکھتی ہوں میں کامنٹ, لوگ لکھتے ہیں ارے یہ مسلمان, کبھی کوئی مسلمان غلطی کرتا ہے تو ارے یہ مسلمان, کوئی ہندو غلطی کرتا ہے ارے یہ ہندو, کوئی بھی ریلیجن کو لے آتے ہیں. میں سب سے کہنا چاہوں گی, جو چاہے وہ ہندو ہو مسلمان, اگر وہ ایسی غلطی کرتا ہے اس کا کوئی دھرم نہیں ہے, وہ حیوان شیطان ہے.
टेररिस्ट क्यों बोलते हैं हम? टेररिस्ट का कोई धर्म नहीं होता. तो वैसे ही शैतान और हैवान रेपिस्ट क्रिमिनल क्यों नाम दिया है? आप धर्म को मत लाइए. धर्म से क्या लेना देना? जो वाकई में मुसलमान है, वाकई में हिंदू है, वो कभी ऐसी हरकत नहीं करेगा. शैतान करते हैं ऐसी हरकतें. कोई करता है कि अच्छा इंसान करता है जो वाकई में मानता है ऊपर वाले को, रेप करना, किसी का प्रॉपर्टी लेना, मर्डर करना. तो ये सब भी मैं लोगों को देखती हूँ. एक मेरा मसला चल रहा है, एक औरत यहाँ आपसे कह रही है हेल्प मी, मेरी मदद करो, मेरे साथ क्या हुआ है, मैं उस ट्रॉमा से निकलना चाहती हूँ, हेल्प मी. हेल्प करने की जगह कुछ और ही बात करना शुरू कर देते हो. तो आप बताइए औरत जाए कहाँ? औरत छोड़ी, कोई आदमी भी अगर अपनी आप बीती बताए तो ऐसी कमेंट के बाद लोग सोचते हैं क्या करना है, तमाशे बना रहे हैं आप. तो मैं रोऊं तो कहाँ रोऊं? आप तमाशे पे तमाशा, तमाशे पे तमाशा क्या लगा रखा है? इंसाफ नहीं रह जाएगा एक कोने में, वो न्यूज बन के रह जाएगा जिंदगी भर के लिए. फिर आप बोलेंगे इतने साल आप क्या कर रही थी? एक क्वेश्चन मार्क हो जाता है. फिर आखिर में क्या मांग करना चाहेंगे सरकार से, पुलिस से, क्या करना चाहते हैं आपकी आइडेंटिटी के लिए आप? मैं तो सरकार से ये कहना चाहूंगी, सर जो लोग जैसे मैं हूं और भी लोग अगर आपके सामने आ रहे हैं तो हमारी आवाज आप तक अगर पहुंचती है तो जो केसेस आ रहे हैं सर प्लीज हमें हेल्प कीजिए. क्योंकि आज के हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, अमित शाह जी होम मिनिस्टर जी हैं, तो हम किसके पास जाएं? मैं किसके पास मांग लगाऊंगी? जो देश चला रहे हैं उनको ही कहूंगी ना. और अगर उस पर तवज्जो दिया ही नहीं जाएगा कि कितने केसेस हो रहे हैं, लॉ स्ट्रिक्ट नहीं किया जाएगा, तो हम न्यूज बन के तमाशा बन के रह जाएंगे. तो मेरी यही मांग है कि अब मेरा कोर्ट में री ओपन हो रहा है केस, तो मुझे हेल्प चाहिए पुलिस. क्योंकि पुलिस क्या करती है आपको पता है कि नहीं आप कोर्ट से आइए, ये करिए, इतना कुछ करें, पावर दें पुलिस को कि भाई वो उठा के लेकर आए. इनको कोर्ट का तो मसला चलता रहेगा, बट उठा के लाके पूछताछ करें. और जो भी आपको लगता है कि क्रिमिनल के साथ क्या होना चाहिए सर आप लोग कीजिए. ये मेरी मांग है उनसे. आपके फादर से कभी कुछ मुलाकात हुई थी उससे? मैं तो 10 साल की थी ना जब उनका इंतकाल हुआ. तो पापा के साथ तो मेरी बहुत खूबसूरत यादें हैं. एक बच्चे एक बाप की क्या होती है. तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत खुशनसीब हूँ कि मैं अपने पापा के साथ, मतलब मुझे ऐसा लगा कि मेरी जिंदगी में सब कुछ मुझे हासिल हो गया है. उनको देखने के बाद मुझे इतने अच्छा इंसान, तो मेरे पापा होने से पहले जैसे मैं बड़ी होती गई तो उनकी जो अच्छाई थी वो मुझे ऐसा लगा कि इतना अच्छा भी कोई हो सकता है. किसी ने मुझे पूछा कि आप किसी में आपके पापा को इस तरीके, मैंने कहा कोई पैदा ही नहीं हो सकता. क्योंकि मेरे अगर पापा होते, अगर ये केस मेरा केस अगर मेरे पापा के पास जाता, बीइंग समवन एल्स, ऑन द स्पॉट इंसाफ होता. बट पापा रहे ही नहीं. और मैं ये कहना चाहूंगी बहुत खूबसूरत यादें हैं मेरे पापा के साथ. वो तो मैं वो बारे में बात करूंगी. अभी तो ये मेरे मसले की बात है नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी से. तो पहले ये तो इससे तो निकलूं मैं, वो एक अलग ही कहानी है मेरी और उनकी बीच की. हाँ, मैं एक और चीज कहना चाहूंगी कि ANI न्यूज चैनल ने मेरे पापा को बहुत साल पहले मैंने देखा था अभी, तो उन्होंने इंटरव्यू किया था और मैंने कमेंट भी लिखा था मुझे करना है इंटरव्यू, क्योंकि मेरे जो हालात थे जो हो रहे हैं अब तो. लेकिन देखिए आप लोग आए और भी चैनल्स आए, लेकिन आप लोग आए क्योंकि मैंने इस चैनल्स पे, क्योंकि मुझे था कि अरे ANI ने उन्हें इंटरव्यू किया था. तो मुझे सच्ची में बहुत खुशी भी है कि आप लोग आए थे. थैंक यू सो मच. रिपोर्ट तो आप निकाल सकते हैं, पठान जो ऑफिसर थे बोलेंगे हाँ मैंने तो, और मैं जा रही हूँ वहाँ पे BMC मछली मार्केट ना दूरदर्शन, साल हो गए बाद मुझे मैडम ये आप इतने साल से आप 2000 2000 लेके 2020 2015 नहीं मैं बताती हूँ. 2013 में मैंने केस किया था. 2007 मैंने कहा मुझे मम्मी से मिलना है, जबरदस्ती उठी हूँ मैं घर में. अब यकीन मानो मेरी मम्मी को जब मैंने देखा तो अंधी हो गई थी. और मेरे लिए तो था बिस्तर पे लेती हूँ, ट्यूमर हो गया. अब उस हाल आज जाके बोलो तो DNA करो, ये लो आप ये बाप बन गया, ये माँ बन गई. 2 दिन के बाद मम्मी से कहा कि ऐसे स्टेटमेंट दिए गए. ये लोग बोल रहे हैं कि स्टेटमेंट देने का रीजन ये है क्योंकि हमने ऐसे कोई स्टेटमेंट दिया नहीं, ये एलिगेशन लगाए. हसीन मस्तानी से अंडरवर्ल्ड डॉन हाजी मस्तानी की डॉक्टर. हाल ही में आपका एक वीडियो वायरल होता है जिसमें आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और
ग्रहण से अमीषा जी का नाम लेते हैं, मतलब जस्टिस नाथ है, क्या इंसिडेंट आपके साथ हुआ था, पूरा वाला संदर्भ का पूरा डिटेल आप बताते हैं क्या हुआ? जी अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, जय हिंद। पहली बात तो मुझे बहुत बुरा लगता है जब पापा को इस तरीके से बुलाया जाता है अंडरवर्ल्ड डॉन, क्योंकि उस तरीके से हेडलाइन आती है। तो ये मेरे पापा की तो अच्छा, ऑफकोर्स मैं उनकी बेटी हूँ तो नाम लिया जाता है, लेकिन कई जगह मैंने देखा है कि लोग कैसे कमेंट करते हैं, क्योंकि मैं बेटी बाद में हूँ, पहले वो हाजी मस्तान है। मैं भी उनको फॉलो करती हूँ, उनके एथिक्स जो भी हैं, जिस तरीके से वो थे। तो इस मेरे पापा की कहानी नहीं चल रही है, उनकी मैं बेटी हूँ, उसका गुनाह नहीं कि मेरे पापा का उनका इंतकाल होने के बाद सब कुछ हुआ ना मेरे साथ। और लोग कहते हैं कि ऐसा कमाया वैसा कमाया, ऐसा हो गया ऐसा। अगर मेरे पापा ने जिंदगी भर अच्छे काम किए तभी मैं आपके सामने सेफ बैठी हूँ, मुझे मारने की कोशिश की थी। तो बस यही रिक्वेस्ट है लोगों से कि मस्तान साहब को ना ड्रैग करें, उनकी कहानी नहीं है, ये उनकी बेटी की कहानी है। और बेटी लड़ रही है उनके कई सालों के जाने के बाद, उनके 2 साल के बाद तो उनके इंतकाल के बाद शादी हुई, और अब से लड़ रही हूँ, मेरी लड़ाई है। तो ये रिक्वेस्ट है। और हाँ, जैसे आपने कहा कि अमीषा जी और मोदी जी को मैंने जो रिक्वेस्ट किया है, द थिंग इज लाइक आप खुद देख रहे हैं, आए दिन गए बच्चे किडनैप हो रहे हैं, रेप हो रहा है, मर्डर हो रहा है, क्या क्या नहीं हो रहा है, दंगे फसाद तो ऐसा हो गया है कि रोज एक एक नई चीज ही हो रही है। तो जैसे मेरे साथ रेप हुआ, मुझे मर्डर करने की कोशिश की, चाइल्ड मैरिज थी, मेरी प्रॉपर्टी ले ली गई, मेरी आइडेंटिटी छुपाई गई। तो मेरा ये कहना था, सिर्फ मेरे लिए नहीं, मैंने हर कोई जनता के लिए, पूरे देश के लिए कहा है कि लॉ स्ट्रिक्ट होगा तो लोग क्राइम करने से पहले डरेंगे कि भाई इसका ये नतीजा होने वाला है। तो लॉ शुड बी स्ट्रिक्ट। और हाँ, मुझे जैसे मैं सबके लिए बात कर रही हूँ, तो मेरा केस है तो ऑफकोर्स मैं अपने लिए कहना चाहूंगी। जैसे मैंने कहा कि फोर्सफुली मुझसे शादी की गई उस आदमी ने, जो 8 टाइम मैरिड था, मेरे से पहले 4 बार शादीशुदा था, मेरे बाद उसने 3 शादी और की। मेरे मामा के लड़के हैं, मामा का इंतकाल हो गया तो वो हमारे घर पे ही थे, उसका नाम नासिर हुसैन शेख है। तो मेरी प्रॉपर्टी के लिए इन लोगों ने ऐसा किया कि मेरे स्कूल के एफिडेविट में मेरी माँ, मेरी आंटी मेरी माँ बनी है, हंसा हुसनारा, और मेरे एक स्टेटमेंट में मेरे मामा मेरा बाप बना हुआ है, पुलिस के स्टेटमेंट में। मैंने कहा ये मेरे माँ बाप जो एक्चुअल शहनशाह बेगम, उनका नाम लोग शाहजहां बोल रहे हैं, उनका नाम शहनशाह बेगम है और सोना, और मेरे अब्बा हाजी मस्तान मिर्जा जी, उनको छोड़ के ये भलते भलते से नाम जो दे रहे हैं। मैंने कहा पुलिस को, जब सर्टिफिकेट ही मुझे कितने सालों के बाद मिला, 2017 में स्कूल भी दे नहीं रहा था, तो एक कार्यकर्ता है, उन्होंने मुझे हेल्प किया मेरे सर्टिफिकेट के लिए। और तब जब मैंने देखा मेरे सारे पेपर्स में कि हाँ मेरी ये माँ बनी हुई है, आई वाज शॉक टू सी ऑल दिस थिंग, क्योंकि डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट मुझे मिल गया था, लेकिन ये सब एफिडेविट ये सब मेरे पास थे नहीं। आई वाज लाइक ये सब क्या है स्टोरी। और अभी क्या है कि द थिंग इज, जैसे मैंने कहा, आप पूछ रहे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि जो इंसान ने इतना क्राइम किया, एक बच्ची को रेप किया, एक बच्ची को मरने के लिए छोड़ दिया, लोग कहते हैं, पुलिस भी मुझे कहती है, इतने साल आप क्या कर रहे थे। अब अरे आज मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, कोई मेरा साथ नहीं दे रहा, तब तो मैं बच्ची थी। और जब मुझे घर से निकाल दिया था मरने के लिए, तब तो मेरा कोई साथ ही नहीं था। 13 में मैंने जब केस डाला था, मेरी मम्मी को गायब कर दिया, दूरदर्शन में दिखाया गया उनकी फोटो के सोना जी गायब हैं। आप यकीन मानिए, उनको मिलने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये जिंदा है कि मर चुकी हैं। सवाल ये आता है कि इतने दिनों के बाद आप मतलब आपने वीडियो डालना होता है, घटना कब की है और अभी क्या था? मैं 1996 की घटना है, 94 में इंतकाल हो गया था अब्बा का। तो घटना ये कि उसने प्रॉपर्टी के लिए ट्राई टू रेप मी, देन उसने फोर्सफुली शादी की, मम्मी को कह करके ऑलरेडी वी हैड सेक्सुअल रिलेशनशिप। द थिंग इज लाइक कि आप उस वक्त देखो, औरतें, आपको पता है, अकेली औरत थी, पूरा खानदान उनके सर पे चढ़ा हुआ है, क्या हो गया, ये क्या हो गया। मैं भाग गई। जब मुझे तो 1996 में 2 साल के बाद पता चला कि मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया। जब मैंने कहा मैं बाबा के चले जाऊंगी, तो मैं आंटी साइड ही पास्ड अवे इन वेरी रॉन्ग वे। आई वॉज लाइक अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। आई रैन अवे टू माई फ्रेंड्स हाउस, शी वॉज नॉट देयर, सम फैमिली वर देयर। रात को मैं रुकी एंड सेकंड डे आई वॉज देयर। मॉम क्राइड, आई क्राइड, एवरीथिंग हैपेंड। आफ्टर 1 मंथ इन्होंने वापस मम्मी को प्रेशराइज किया। अब मेरे पास तो कोई चारा ही नहीं, मैं करूँ तो करूँ क्या। अब आप सोचिए ना, मम्मी तो नहीं के बराबर थी, वो तो निकल गई थी, निकाह हुआ चली गई, वो थी नहीं घर पे। पर आप सोचो, आप रेप कर रहे हो एक बच्ची को, मम्मी के दिमाग में ये कि ऑलरेडी दे है एवरीथिंग, लेकिन आप मुझे वो जो चीखें हैं, वो मुझे जो दर्द है, वो मैं कैसे भूलूं। और वो आदमी, और ऐसा नहीं आपके साथ में पूछा इतने साल, मैं 12 साल की उम्र से भाग रही हूँ। आई टू रन अवे टू माई फ्रेंड्स हाउस एंड आई वॉन्ट हर टू कम एंड स्पीक कि येस शी इज नॉट लाइंग, शी यूज टू कम टू मी, आई टू टेक अ बैक। फिर उसके बाद आई वेंट टू माई एक्स हस्बैंड फ्रेंड्स हाउस, ट्वाइस आई बीन, वो भी इतने सालों के बाद। ऐसा नहीं कि जैसे बड़ी होने तक मैं भाग रही थी,
کہ مجھے مارنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرے بال نکال دیے تھے. وہ سب دوست آگے بولتے کیوں نہیں ہے کہ میں اتنے نیوز چینل پہ چل رہا ہے میرا. دے ہیو ٹو کم اینڈ اسپیک. کتنے لوگوں نے یہ کہا کہ مستان صاحب کا لیے کریڈٹ کے لیے کر رہی ہو. یہ سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ میری فرینڈ کو ہی پتہ نہیں کہ حاجی مستان کی بیٹی ہیں. میں نے تو کبھی بولا نہیں. اور یہ جو بھی لوگوں کے پاس میں رہی ہوں, نو بڈی نو کہ ہو ایم آئی. میں نے بولا ہی نہیں کبھی. ابا کی عزت کا سوال ہے. لوگ کہتے ہیں ابا کو لے کے میں کبھی سامنے نہیں آئی. سیکریٹ ڈاٹر تو نیوز چینل نے اس طریقے سے بتایا کہ اتنے سالوں کے بعد میں آئی. اور سیکریٹ ڈاٹر تو پہلے کے زمانے کے ایکٹرز کے ہوتے ہی تھے کہ مما ہیروئن تھیں تو وہ چاہتی نہیں تھی کہ کیونکہ وہ بہت ینگ تھی میں پیدا ہوئی ہوں تو شی وانٹیڈ ٹو. ان کا بھی ایک سپنا ہے مجھے ایکٹر بننا ہے آل دس تھنگ. لیکن اس کا ناجائز فائدہ تو میرے گھر والوں نے اٹھایا نا. تو میں جیسے میں نے کہا کہ میرے ابا کو لے کے مجھے کوئی کریڈٹ نہیں ملنے والا ہے. اور میں خامخواہ حاجی مستان صاحب کی بیٹی بن کے مجھے کوئی سیلوٹ یا کچھ دے نہیں دے گا. میری عزت جاری ہے کہ دیکھو یہ اپنے ابا کے بارے میں لوگ ایسا بول رہے ہیں, کیا بول رہی ہیں, کیسا آدمی تھا, کیا ہے. یا میرا بھی تماشا بن رہا ہے, میرے ابا کی بھی عزت جاری ہے, ہماری عزت جاری ہے اس میں. لیکن اب کیا کریں, کب تک. عادل صاحب نے کہا کب تک خاموش رہوں میں, کب سے لڑ رہی ہوں. وہ آدمی مجھے میری بیٹی کو کہہ کر نہیں ہم سیٹلمنٹ کرتے ہیں, کورٹ جانے منع کرو, یہ کرو. میری طبیعت خراب. میں تو 2 بار آ کے گیا. میں حیدرآباد بھی گئی, سوچا کہ سیٹلمنٹ کریں. جوہو میں ہی میرا بنگلہ ہے, وہیں پہ میرا کیس چل رہا تھا. کیوں پولیس نے نہیں ہیلپ کیا مجھے. میرے پاس لائر بھی نہیں تھے. میرے پاس لوکل لائرز ہوتے تھے, 500 روپیز لیتے ہیں, کرتے ہیں, کیونکہ بڑے لائرز کی فیس بھی ہوتی ہے اور لوکل لائرز ان کی بھی لائر کی بھی غلطی نہیں ہے. وہ جو کام کر سکتا ہے وہی کرے گا, اتنا تاریخ لیتا تھا بس. اور میں ہی ڈیٹ پہ جا رہی ہوں, میں رکی ہوں, وہ آدمی کب آئے گا کورٹ, وہ آیا ہی نہیں. میں گئی ہوں 2016 تک بیک ٹو بیک کورٹ گئی. پھر میری طبیعت خراب ہونے لگ گئی. مجھے ٹائیفائڈ ہو گیا تھا. جیسے آپ نے کہا سوسائڈ اٹیمپٹ, میں نے سوسائڈ اٹیمپٹ فرسٹ ٹائم کیا تھا جب اس نے مجھے ڈیوورس دیا ان 2010. پھر اس کے بعد میں نے سیکنڈ کیا سوسائڈ اٹیمپٹ میری ممی کے انتقال کے 2-3 مہینے بعد. کچھ ایسا مسئلہ ہو گیا تھا کہ میں وہ لے نہیں پا رہی تھی. اور پھر میں نے ابھی 2 سال پہلے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا, بٹ بیکاز ہی واز ناٹ ریڈی ٹو سیٹلمنٹ کرنے کو تیار نہیں. اور اس نے تو یہ بات کو کہنے کی ڈر لگا کہ کیونکہ میرا کیس بند نہیں ہوا تب تک. ابھی تو حیدرآباد چلا گیا ہے. تو آپ سوچو میں کتنا پریشان ہو کے, مطلب میں ہی یہ سب کرتے رہوں. اور مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ کورٹ میں تو ہم پس جاتے ہیں, تو میرے لا اسٹرک کرنے کا سر ہم زندگی نکل جاتی ہے ہماری سب کی کورٹ میں. کچھ ایسا لا بنائیں کہ ان کو سزا آن دا اسپاٹ ملے, کیونکہ کہاں سے لائیں ثبوت, کیا کریں آپ بتائیں. بہت اچھا بنا ہے, میں تو دھنیہ واد کرنا چاہتی ہوں. میں ٹرپل طلاق کے ٹائم پہ وہاں پر تھی اور یہ سب باتیں میں نے کی بھی کہ میں مستان صاحب کی بیٹی ہوں اور میرے ساتھ یہ ہوا. اور ہم نے بہت کوشش کی, پوری جی جان لگا دیا کہ یہ جیسے ہمارے اسلام میں یہ اس کا مس یوز ہو رہا تھا, ایسا نہیں ہوتی طلاق اتنی گندی طریقے سے. میں نے کہا کیا تماشا بنا رکھا ہے. لیکن مودی جی نے اس طریقے سے وہ جو پاس کروایا بل, اور ساری عورتوں کی دعائیں ہیں کہ انہوں نے یہ چیز سے لوگوں کو ایک چھٹکارا دلایا مصیبت سے, ٹرپل طلاق کے. تو ابھی آپ کیا مانگ سرکار سے یا پولیس سے کیا مانگ کرنا چاہ رہے ہیں, اور کس لڑائی ہے آپ کی پیچھے؟ میں یہی مانگ کرنا چاہتی ہوں کہ میرے ماما کو, میرے ایکس ہسبینڈ کو, ماما اصغر حسین, ناصر حسین, ان کو اریسٹ کیا جائے, کیونکہ ان کے پاس میری پراپرٹی ہے, ان کے پاس میرا برتھ سرٹیفکیٹ ہے. ان لوگوں, اس آدمی نے میری زندگی خراب کر دی. ایک انسان کی زندگی آپ خراب کر رہے ہو. میں آج بھی وہ مینٹلی ٹراما سے نکل نہیں پاتی ہوں. مجھے کیا ڈسٹربنس ہے میرے ڈاکٹرز بتائیں گے آپ کو. میرے ڈاکٹرز ہیں کہ بھائی میرے پاس رپورٹس ہے کہ میں کتنی ڈپریشن میں تھی. مطلب آپ کیسے نکلو گے, ایک بچہ کیسے نکلے گا, کہ آپ کر کیا رہے ہو. اور مجھے ٹرپل طلاق کا آپ نے جو کہا, ٹرپل طلاق, مجھے بھی ٹرپل طلاق دی سلم میں جا کے رات کی 11 بجے. طلاق, میں کہاں جاؤں. مجھے یہ ایلیگیشن بھی لوگ لگا رہے ہیں پراپرٹی کے لیے ایسا کر رہی ہیں, تو ٹرپل طلاق دے دی مجھے تو پراپرٹی کے تو کب سے لڑنا چاہیے تھا مجھے. میرا ہی پیسہ ہے, میں کیوں لڑوں اپنی پراپرٹی کے لیے. میں تو مانگ رہی ہوں گیو مائی منی بیک, گیو مائی ہاؤس بیک. آپ گھسے ہوئے چور کی طرح. آئیڈینٹی بھی لے لی گئی. آپ بتائیے کتنا کرائم ہے کسی کی آئیڈینٹی لینا, 12 سال میں شادی کرنا, اس کو بچے پیدا کر کے مارنے کی کوشش کرنا, گھر سے پھینک دینا, ٹرپل طلاق دے کے کچھ بھی نہیں دینا. 12 سال کی لڑکی شادی کر کے آپ 19 سال لکھ رہے ہو. میرے اسکول کے بچے بھی تو ہیں نا, ہم ایک ساتھ میں پڑھے. تو آپ سوچیے اتنے سارے کرائم کے بعد وہ آدمی, اور کرمنل کیسے, وہ ریپسٹ ہے, کرمنل ہے, اتنے بڑے کرائم کی وہ آدمی. لوگوں نے کہا, میں بولنا چاہوں گی کیونکہ دیکھتی ہوں میں کامنٹ, لوگ لکھتے ہیں ارے یہ مسلمان, کبھی کوئی مسلمان غلطی کرتا ہے تو ارے یہ مسلمان, کوئی ہندو غلطی کرتا ہے ارے یہ ہندو, کوئی بھی ریلیجن کو لے آتے ہیں. میں سب سے کہنا چاہوں گی
جو چاہے وہ ہندو ہو مسلمان، اگر وہ ایسی غلطی کرتا ہے اس کا کوئی دھرم نہیں ہے، وہ حیوان شیطان ہے. ٹیررسٹ کیوں بولتے ہیں ہم؟ ٹیررسٹ کا کوئی دھرم نہیں ہوتا. تو ویسے ہی شیطان اور حیوان ریپس کرمنل کیوں نام دیا ہے؟ آپ دھرم کو مت لائیے، دھرم سے کیا لینا دینا؟ جو واقعی میں مسلمان ہے، واقعی میں ہندو ہے، وہ کبھی ایسی حرکت نہیں کرے گا. شیطان کرتے ہیں ایسی حرکتیں. کوئی کرتا ہے کہ اچھا انسان کرتا ہے جو واقعی میں مانتا ہے اوپر والے کو، ریپ کرنا، کسی کا پراپرٹی لینا، مرڈر کرنا. تو یہ سب بھی میں لوگوں کو دیکھتی ہوں. ایک میرا مسئلہ چل رہا ہے، ایک عورت یہاں آپ سے کہہ رہی ہے ہیلپ می، میری مدد کرو، میرے ساتھ کیا ہوا ہے، میں اس ٹراما سے نکلنا چاہتی ہوں، ہیلپ می. ہیلپ کرنے کی جگہ کچھ اور ہی بات کرنا شروع کر دیتے. تو آپ بتائیے کہ عورت جائے کہاں؟ عورت چھوڑی، کوئی آدمی بھی اگر اپنی آپ بیتی بتائے تو ایسی کامنٹ کے بعد لوگ سوچتے ہیں کیا کرنا ہے، تماشے بنا رہے ہیں آپ. تو میں روؤں تو کہاں روؤں؟ آپ تماشے پہ تماشا، تماشے پہ تماشا کیا لگا رکھا ہے؟ انصاف نہیں رہ جائے گا ایک کونے میں، وہ نیوز بن کے رہ جائے گا زندگی بھر کے لیے. پھر آپ بولیں گے اتنے سال آپ کیا کر رہی تھی؟ ایک کوشچن مارک ہو جاتا ہے. پھر آخری میں کیا مانگ کرنا چاہیں گے سرکار سے، پولیس سے، کیا کرنا چاہتے ہیں آپ کی آئیڈینٹی کے لیے آپ؟ میں تو سرکار سے یہ کہنا چاہوں گی، سر جو لوگ جیسے میں ہوں اور بھی لوگ اگر آپ کے سامنے آ رہے ہیں تو ہماری آواز آپ تک اگر پہنچتی ہے تو جو کیسز آ رہے ہیں سر پلیز ہمیں ہیلپ کیجیے. کیونکہ آج کے ہمارے دیش کے پردھان منتری شری نریندر مودی جی ہیں، امت شاہ جی ہوم منسٹر جی ہیں، تو ہم کس کے پاس جائیں؟ میں کس کے پاس مانگ لگاؤں گی؟ جو دیش چلا رہے ہیں ان کو ہی کہوں گی نا. اور اگر اس پہ توجہ دیا ہی نہیں جائے گا کہ کتنے کیسز ہو رہے ہیں، لا اسٹرکٹ نہیں کیا جائے گا، تو ہم نیوز بن کے تماشا بن کے رہ جائیں گے. تو میری یہی مانگ ہے کہ اب میرا کورٹ میں ری اوپن ہو رہا ہے کیس، تو مجھے ہیلپ چاہیے پولیس. کیونکہ پولیس کیا کرتی ہے آپ کو پتا ہے کہ نہیں آپ کورٹ سے آئیے، یہ کریے، اتنا کچھ کریں، پاور دیں پولیس کو کہ بھائی وہ اٹھا کے لے کر آئے. ان کو کورٹ کا تو مسئلہ چلتا رہے گا، بٹ اٹھا کے لا کے پوچھ تاچھ کریں. اور جو بھی آپ کو لگتا ہے کہ کرمنل کے ساتھ کیا ہونا چاہیے سر آپ لوگ کیجیے. یہ میری مانگ ہے ان سے. آپ کے فادر سے کبھی کچھ ملاقات ہوئی تھی یا اس سے پہلے؟ میں تو 10 سال کی تھی نا جب ان کا انتقال ہوا. پاپا کے ساتھ تو میری بہت خوبصورت یادیں ہیں، ایک بچے ایک باپ کی کیا ہوتی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں بہت خوش نصیب ہوں کہ میں اپنے پاپا کے ساتھ، مطلب مجھے ایسا لگا کہ میری زندگی میں سب کچھ مجھے حاصل ہو گیا ہے. ان کو دیکھنے کے بعد مجھے اتنے اچھا انسان تو میں نے، میرے پاپا ہونے سے پہلے جیسے میں بڑی ہوتی گئی تو ان کی جو اچھائی تھی وہ مجھے ایسا لگا کہ اتنا اچھا بھی کوئی ہو سکتا ہے. کسی نے مجھے پوچھا کہ آپ کسی میں آپ کے پاپا کو اس طرح کی، میں نے کہا کوئی پیدا ہی نہیں ہو سکتا. کیونکہ میرے اگر پاپا ہوتے، اگر یہ کیس میرا کیس اگر میرے پاپا کے پاس جاتا، بینگ سم ون ایلس آن دا اسپاٹ انصاف ہوتا. بٹ پاپا رہے ہی نہیں. اور میں یہ کہنا چاہوں گی بہت خوبصورت یادیں ہیں میرے پاپا کے ساتھ. وہ تو میں وہ بعد میں بات کروں گی. ابھی تو یہ میرے مسئلے کی بات ہے نریندر مودی جی اور امت شاہ جی سے. تو پہلے یہ تو اس سے تو نکلوں میں، وہ ایک الگ ہی کہانی ہے میری اور ان کی بیچ کی. ہاں میں ایک اور چیز کہنا چاہوں گی کہ ANI نیوز چینل نے میرے پاپا کو بہت سال پہلے میں نے دیکھا تھا ابھی، تو انہوں نے انٹرویو کیا تھا اور میں نے کامنٹ بھی لکھا تھا مجھے کرنا ہے انٹرویو، کیونکہ میرے جو حالات تھے جو ہو رہے ہیں اب تو. لیکن دیکھیے آپ لوگ آئے اور بھی چینلز آئے، لیکن آپ لوگ آئے کیونکہ میں نے اس چینلز پہ، کیونکہ مجھے تھا کہ ارے ANI نے انہیں انٹرویو کیا تھا. تو مجھے سچی میں بہت خوشی بھی ہے کہ آپ لوگ آئے تھے. تھینک یو سو مچ.